बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान ने अपने इर्द गिर्द जो हसार बना रखा है अमेरिका ने, और उसका तोड़ निकाल लिया 10 फूल के नाम से। ये 10 फूल क्या है, ये इसका मतलब क्या है और ये क्या है, तो इसके बारे में अगर कहा जाए कि अगर ईरान को कोई चीज़ बचा सकती है तो वो उसका 10 फूल है। 10 फूल एक मिसाइल है, बैलिस्टिक मिसाइल है, जो कि आवाज़ से 10 गुना रफ्तार के साथ परवाज़ करता है और कोर्स बनाते हुए अपने टारगेट पर 100% यानी पिन पॉइंट के साथ जो है वो हमलावर होता है। ये एक ऐसी फैक्ट्री में तैयार किया गया जिसका दुनिया को पता नहीं चला। ज़ेरे ज़मीन एक फैक्ट्री बनाई गई जिसमें एक मिसाइल प्रोग्राम को शुरू किया गया। किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि ज़ेरे ज़मीन, जिसके ऊपर आपको चटियल पहाड़ नज़र आते थे, उसके अंदर एक ऐसी फैक्ट्री ईरान बना चुका है जिसकी गुज़रगाहें जो थीं वो टनल्स के ज़रिए थी। यानी वो ऐसी टनल्स थी जो कि ख़ुद भी हाइड आउट थी, और वो कई किलोमीटर का फासला तय करके वहाँ तक लोग जाते थे। उनको कुछ पता नहीं था कि ये फैक्ट्री इन टनल्स के अंदर घूमती हुई कहाँ से कहाँ पहुँच रही है, लेकिन अंदर जाकर वो 10 फूल बना रहे थे। 10 फूल का मतलब क्या है? 10 फूल का मतलब है हसार नुमा किला, यानी एक ऐसा किला जो किसी की हिफाजत कर सकता है। ये असल में एक मिसाइल है अल-ज़ुल्फ़कार, उसी की लेटेस्ट शक्ल थी। अल-ज़ुल्फ़कार क्योंकि 700 किलोमीटर तक था, इसको 1000 किलोमीटर तक के लिए बनाया गया, और इसको इस तरह से डिज़ाइन किया गया कि ये समंदर में चलते हुए अहदाफ को जो है निशाना बना सकता है और उनको तबाह बर्बाद कर सकता है। यानी मैंने जो पिन पॉइंट वाली बात की थी, क्योंकि समंदरी अहदाफ जो हैं वो स्टैटिक नहीं, रुके हुए नहीं होते, चल रहे होते हैं, तैर रहे होते हैं, और बसा औकात उनकी रफ्तार 30 नॉटिकल माइल पर होती है। आप उसको यूँ समझें कि जैसे हमारी ज़मीन के ऊपर कोई 70-80 किलोमीटर की रफ्तार के साथ चीज़ ऑब्जेक्ट जा रहा हो, तो उसको निशाना बनाना एक मिसाइल के लिए कितना मुश्किल होगा, लेकिन 10 फूल के लिए ये मुश्किल नहीं है। ये दो अल्फाज का मजमूआ है, 10 और फूल। 10 फूल का मतलब है हसारनुमा किला, यानी हसार और किला। ये मतलब है ईरान इसके ज़रिए अमेरिका से बच जाएगा, क्योंकि उसकी वजह यह है कि अभी तक अमेरिकन प्रोग्राम के अंदर इस मिसाइल का कहीं जिक्र ही नहीं था। ये एक ऐसा खुफिया प्रोजेक्ट था जिसको बड़ी ही राजदारी के साथ, बिना किसी जसूस की इंटरवेंशन के, बिना किसी जसूस के बना लिया गया और इसका तजर्बा कर लिया गया। इसको जब मंजर आम पर लाया गया तो पता चला कि इसकी तो कोई ज़ेरे ज़मीन फैक्ट्री थी, और ये फैक्ट्री इतनी गहराई में बनाई गई थी कि उस तक कोई भी अमेरिकन बॉम्ब जो था उसको तबाह नहीं कर सकता था। अब तो ये सारा राज खुल गया। अब तो ये 10 फूल लॉन्च हो गया, 10 फूल तजर्बात से निकल गया, और 10 फूल जो है उस मिसाइल ने तमाम अपने तजर्बात जो हैं उनको अब सही साबित किया, और तमाम वो चीज़ें जिनकी पेशगोई की जा रही थी इस मिसाइल को लेकर, उसको दुरुस्त साबित किया है। ये मिसाइल जो कि बैलिस्टिक मिसाइल है, और मैंने आपको बताया कि आवाज़ से 10 गुना तकरीबन रफ्तार पर ये दुश्मन पर हमलावर होता है, कोर्स बनाते हुए जाता है। मैंने बहुत बार ये चीज़ें बताई भी हैं, दोबारा भी बता रहा हूँ कि ये मिसाइल जो है ये कोर्स बनाते हुए, बैलिस्टिक मिसाइल जिस तरह से हमलावर होते हैं उसी तरह से हमलावर होता है। इसमें तकरीबन 600 से 700 किलोग्राम वॉरहेड जो है वो रखा जाता है, और पिन पॉइंट एक्यूरेसी मैंने इसके बारे में आपको बता दिया कि ये 5 से 10 मीटर का जो है रखता है। इसको आप इसकी शक्ल देखेंगे मिसाइल की तो आपको समझ आएगी कि ये इससे क्यों इतना खौफज़दा हैं। ये बराह रास्त एंटी शिप वर्जन है 10 फूल का, जो कि बराह रास्त शिप को, मैंने इसको बताया कि ये ज़ुल्फ़कार का ही अगला जो है टेक्नोलॉजी है, उससे आगे की टेक्नोलॉजी है। और ये बुनियादी तौर पर ये जो अब्राहम और जो और जहाज़ जो हैं, अब्राहम और उसके साथ और जो जहाज़ हैं, उनके लिए ही मौत का सामान बनेगा। 10 फूल जो है ये एक ऐसे मिसाइल का सिस्टम है जिसको अभी तक डिटेक्ट नहीं किया जा सका है। इसके लिए जो है अमेरिका को शायद अपनी टेक्नोलॉजी जो है वो बढ़ानी पड़ेगी, और जिस तरह से अमेरिका एक और जो है बहरी बेड़ा वो पहुंचा रहा है और जिस तरह से तैयारी कर रहा है, इसी तरह हसारबंद किले के अंदर ईरान भी अपनी तैयारी कर रहा है। ईरान को पता है कि अमेरिका पीछे टलने वाला नहीं है,
اس لیے وہ ہر آنے والے دن کے ساتھ، جس کو میں نے لفظ دیا کہ سرپرائز باکس جو ہے اس کو کھول دیتا، اور سرپرائز باکس اس نے کھول دیا کہ 10 فول میزائل جو ہے یہ منظر عام پر آ گیا۔ اس رفتار سے اڑنے والا بیلسٹک میزائل اگر کسی سمندر میں موجود آبجیکٹ کو نشانہ بنانا چاہے گا تو اس کو کوئی روک نہیں پائے گا۔ ایران نے جو ہے اس کو پتہ ہے کہ امریکہ کے خلاف اس کے میزائل پروگرام نے ہی اس کو بچانا ہے، نہ صرف امریکہ بلکہ اسرائیل کے خلاف بھی، کیونکہ یہ میزائل جو ہے یہ اسرائیل تک بھی جائے گا۔ میں نے آپ کو کہا کہ یہ ڈوئل میزائل ہے، یعنی دو طرفہ ہے، یہ سمندری اہداف کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے اور زمینی اہداف کو بھی۔ اس سے پہلے اس میزائل کا نام نہیں سنا گیا تھا، کسی کو پتہ نہیں تھا کہ یہ کوئی ٹیکنالوجی نئی ڈیولپ کرنے جا رہے ہیں، اسی لیے اس کا جو اینٹی ورژن ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں ہے، یعنی وہ پیٹریاٹ اور وہ جو روایتی تھاڈ سسٹمز ہیں جو، اور اس کے علاوہ بھی امریکی بحری بیڑوں میں جو سسٹمز نصب ہیں، وہ 10 فول کو مد نظر رکھتے ہوئے نہیں بنایا گیا۔ زیر زمین فیکٹری بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ اس پورے پروجیکٹ کو خفیہ رکھا جائے، اتنا خفیہ رکھا جائے کہ اس میں کسی دوسرے کا جو ہے عمل دخل نہ ہو۔ 10 فول کے بارے میں نے آپ کو جتنی معلومات تھیں وہ دیں، اور یہ بہت دور سے اپلائی کیا جائے گا۔ جو بھی جہاز جو ہے وہ آئیں گے امریکی بحری بیڑے میں، اس میں بھی ابراہم والے میں بھی اور دوسرے میں بھی، کیونکہ یہ لمبی جنگ کے لیے آئے ہیں، اور لمبی جنگ والوں کو پھر لمبے میزائل جو ہیں وہی اس کا مقابلہ کریں گے، جس طرح سے 10 فول ہے، اور 10 فول میزائل جو ہے میں نے بتا دیا کہ بیلسٹک میزائل جس کی 10 گنا آواز سے زیادہ رفتار ہے۔ ایران اپنی جنگ کی تیاری، اپنے دفاع کی تیاری کر چکا ہے، وہ جنگ نہیں لڑنا چاہتا، لیکن اس پر جنگ مسلط کی جا رہی ہے، اور یہی بات انہوں نے اقوام متحدہ سے بھی کہی ہے، باقاعدہ خط لکھ کر کہی ہے، اور اس کی رپورٹس بھی سامنے آ گئی ہے۔ دوسری طرف امریکہ کا وال اسٹریٹ جرنل جو ہے وہ ہر آنے والے دن کے ساتھ یہ بات بتا رہا ہے کہ امریکہ اپنی جنگ کی تیاریوں کو بڑھا رہا ہے۔ یہ بہت اچھی پالیسی تھی ایران کی کہ اس نے بنا کسی کو اشتعال دلائے ایسی حکمت عملی اپنائی کہ ایسے میزائل پروگرامز یا ایسے میزائل سسٹم جو ہیں ان کو ڈیولپ کر لیا جائے، تاکہ اگر اس کو کسی وقت اپنے میزائل پروگرامز کو رول بیک کرنا پڑے تو اس وقت تک وہ چیزیں حاصل کر چکا ہو جو کسی اور کے پاس نہیں ہے۔ رول بیک کا مطلب ہوگا کہ وہ کام کو وہی روک دیا جائے۔ 10 فول تو بن چکا ہے، اب اس کو کیسے روکے گا؟ ہزاروں کی تعداد میں موجود یہ میزائل جو ہیں بیک وقت ایران کے مختلف علاقوں سے فائر کیے جا سکتے ہیں۔ یہ میزائل سسٹم جو ہیں ٹرک ماؤنٹیڈ ہے، اس کی تصویریں ٹرکس کے ساتھ جو ہیں وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، اور یہ ٹرک ماؤنٹیڈ میزائل جو ہے یہ تہس نہس کر دے گا امریکہ کے تمام نظائم کو۔ 10 فول حصار والا قلعہ، اس کا مطلب بھی یہی ہے، اور ایران اس کو اپنے دفاع کے لیے استعمال کرے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔